बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। करंट अफेयर्स स्पेशल के साथ मैं हूं आपकी होस्ट नाजिया खान। कुछ अहम मौज़ूआत के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, वफाकी काबीना की तश्कील का मरहला मुकम्मल हो चुका है। वफाकी काबीना का ऐलान कर दिया गया है। अरकान ने आज हलफ उठा लिया है। चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी ने इस नई काबीना का हलफ लिया है। अगर इस वफाकी काबीना की हम बात करें तो कोalition गवर्नमेंट में शामिल जमातों की इसमें नुमाइंदगी मौजूद है। लिहाजा एक इंतहाई अहम मरहला, पहला स्टेप जो है वो मुकम्मल हो चुका है। आज हम अपने प्रोग्राम में इसी हवाले से बात करेंगे, डिटेल से बात करेंगे कि कौन कौन से अरकान इसमें शामिल हैं और अब मामलात को किस तरह से आगे लेकर जाएंगे। फिर नाज़रीन, दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि जब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मनसब संभाला है, दुनिया भर से तहनीती और मुबारकबाद के जो पैगामात हैं वो मुसलसल मौसूल हो रहे हैं और ये सिलसिला ताहाल जारी है। और अब हम देख रहे हैं कि अमीर कतर जो हैं शेख तमीम बिन हमाद अस्सानी, उन्होंने वज़ीर को मुबारकबाद दी है और इस अज़्म का इजहार किया है कि दोनों ममालिक जो है वो अपने ताल्लुकात को आगे लेके जाएंगे और इसमें नई बुलंदियों को छुएंगे। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि कल वज़ीर आज़म से कतर के जो सफ़ीर हैं शेख सऊद अब्दुर्रहमान अस्सानी, उन्होंने भी तफसीली मुलाकात की है और बरादराना ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया है। तो आज अपने प्रोग्राम में हम इन दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात हैं इनको क्या नया रुख मिलने वाला है, और क्योंकि हमने ये भी देखा कि बड़ा फोकस किया जा रहा है इस्लामी ममालिक के साथ ताल्लुकात को बिल्ड करने के हवाले से बात हो या मगरबी ममालिक के हवाले से बात हो, हुकूमत की पॉलिसी जो है वो बड़ी वाज़ेह है। तो आज हम इस पर भी बात करेंगे। फिर अब रुख करेंगे अफगानिस्तान का और आज हम बात करेंगे वहाँ ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के हवाले से। ताज़ा तरीन आपको अपडेट्स भी वहाँ पर देंगे, लेकिन जो वहाँ से इत्तलात सामने आ रही हैं, जो खबरें मौसूल हो रही हैं, जो वीडियो सामने आ रही हैं, वो यकीनी तौर पे बहुत ही अफसुर्दा कर देने वाली और दिल को दहला देने वाली हैं। अब अफ़गान वज़ारत सेहत की जानिब से कहा गया है कि 34 लाख बच्चे अफ़गानिस्तान में ऐसे हैं जो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं, यानी कि भूख में मुब्तला हैं, उनके पास खाने पीने को कुछ नहीं है और वहाँ से अब हलाकतें भी रिपोर्ट होना शुरू हो गई हैं। ये एक ऐसी सूरत हाल है नाजरीन जिस पे फौरी तौर पर आलमी बिरादरी की तवज्जो दी जाने की ज़रूरत है। पाकिस्तान जो कोशिशें कर रहा है वो एक जानिब, लेकिन जो बाकी दुनिया है उसको भी आगे आके इसमें मदद की ज़रूरत होगी, क्योंकि ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो है वो अब बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। उसके अलावा हम ये भी देख रहे हैं कि आलमी इदारा खुराक ये कहता है कि 28 सूबे ऐसे हैं अफ़गानिस्तान के जहाँ पर बच्चे जो हैं वो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं और वहाँ से अब उनकी जो है वो डेथ्स भी रिपोर्ट हो रही हैं। याद रहे कि अक़वाम मुत्तहिदा ने ये बात कही थी कि ये दुनिया का बहुत बड़ा क्राइसिस है और अगर इस पर तवज्जो ना दी गई तो एक तारीख़ी अलमिया जन्म लेगा और दुनिया की तारीख़ का ये बदतरीन क्राइसिस होगा जो वहाँ से जन्म ले सकता है। लिहाजा इन मामलात पर हम बातचीत करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं अपने मेहमानों की जानिब जाऊँगी। मुझे ज्वाइन कर चुके हैं सदीकुल फ़ारूक साहब, सीनियर रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के। आपको वेलकम कहूँगी सर, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। और उनके साथ मौजूद हैं हमारे साथ हुमायूं खान साहब, हमारे तज्ज़ियाकार हैं, आप उनको हर रोज़ हमारे साथ देखते हैं। बहुत शुक्रिया हमारे साहब आपने ज्वाइन किया। थैंक यू। सदीकुल फ़ारूक साहब, मैं आपकी जानिब सबसे पहले आऊँगी। वफाकी काबीना की तश्कील का मरहला जो है मुकम्मल हो चुका और अरकान ने हलफ उठा लिया, बड़ा अहम स्टेप था जो मुकम्मल हो चुका है, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाशुबा 8 पार्टियों की एक कौमी हुकूमत है और उसमें काबीना की तश्कील कोई आसान काम नहीं था और पहले 10 दिन में आप यूँ समझ लीजिए कि काबीना बड़ी खुश उसलूबी से बन गई है और इंशाअल्लाह आप देखेंगे, आप भी, आपके नाजरीन भी, पाकिस्तान ही नहीं दुनिया भी, कि ये जो टीम बनी है ये वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में और तमाम जो पार्टियां हैं उनके सरबराहों की मशावरत से इंशाअल्लाह बहुत अच्छा काम करेगी। पाकिस्तान हर महाज पर बड़े शदीद बहरानों से दो चार हो चुका हुआ है, वो माशी महाज हो, वो गवर्नेंस का महाज हो, वो खारजा महाज हो, बल्कि मैं ये कहूँगा अखलाकी महाज भी। तो इन सब महाजों पर हमें बड़ी तेज़ी से, बड़ी हिकमत से, बड़ी तनदही से काम करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो आसार हैं वो बड़े अच्छे हैं, जो दुनिया भर से एक वेलकमिंग जो साइन है, वो एक फ़ज़ा पैदा हो गई है, वो मिल रही है। और अंदर भी जो शहबाज शरीफ साहब की एक रफ़्तार है काम करने की, सबको मालूम है, वो उस रफ़्तार से उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है। और एक बात यहाँ मैं ये कहूँगा कि ये सब के लिए एक चैलेंज भी है कि इन सब पार्टियों ने ये तारीख़ में, तारीख़ के सफ़हात खुले हैं, उस पे ये पार्टियाँ और उनकी क़यादतें इन्हें अपने ज़ाती और अपने पार्टी मफादात से बुलंद होकर इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ रियासत पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम का मफाद सामने रखना है। अगर ऐसा करेंगे
تو تاریخ کے ان صفحات پر اپنا ذکر سنہری الفاظ میں لکھوائیں گے، اور اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر سے الفاظ تو پھر وہاں حاضر ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ ہماری صاحب، اگر میں آپ کی جانب آؤں، وفاقی کابینہ کو لے کے کافی چہ مگویاں ہو رہی تھی، بے چینی پائی جا رہی تھی کہ شاید کوئی معاملات طے نہیں پا رہے، اس طرح کے معاملات ہیں، لیکن اب چونکہ وہ ہو چکی ہے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب معاملات کو ہم جس طرح صدیق الفاروق صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ اسموتھلی لے کر چلیں گے اور اب ہمیں جو ہے وہ ترقی ہوتی ہوئی نظر آئے گی پاکستان میں؟ جی بالکل، یہ بڑا انپریسیڈنٹڈ ہے۔ دیکھیں 8 بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور پچھلے 10 دنوں میں بڑی مشاورت ہوئی، اور پھر جس طرح ایک کانسٹیٹیوشن کرائسس کریٹ ہو گیا تھا پچھلی حکومت کے جانے کے بعد اور نئی حکومت کے بننے کے بعد، تو میرا خیال ہے یہ 10 دن کوئی اتنا بڑا وقت نہیں تھا کہ اچانک ایک اتنا بڑا معاملہ سامنے آنے سے بڑے احسن طریقے سے، اور ایک بڑی بیلنسڈ کابینہ ہے۔ بہت سارے اس میں جو وزراء ہوں گے، بھی ہمیں ان کے پورٹ فولیوز کا نہیں پتہ، لیکن یہ تقریباً سارے ایکسپیرینس لوگ ہیں جو پہلے بھی مختلف پوزیشنز پہ کام کر چکے ہیں۔ تو اس وقت ہمیں، میں ایک بات سے ایگری کروں گا صدیق الفاروق صاحب نے جو کہا کہ اس وقت ہمیں نیشن کو یونائٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم بہت زیادہ پولرائزیشن آ چکی ہے سوسائٹی کے اندر، اور اس وقت اگر ہم نے مل کے کام نہ کیا تو پاکستان، جو کہ اکنامک کرائسس بہت بڑے اس وقت پاکستان کو سامنے ہیں شامل ہیں، اس کے علاوہ ہمارے فارن پالیسی کے بہت بڑے کرائسس بن گئے تھے۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم اس کابینہ کو دیکھیں تو اس کے اندر بہت سارے ایسے وزراء ہیں جو اکانومی کی بھی بہت ایکسپرٹیز ہیں ان کے پاس، اس کے علاوہ فارن پالیسی کی بہت زیادہ ایکسپرٹیز ہیں، اور پھر سوسائٹی کو جس طرح میں کہہ رہا ہوں سوشل کوہیژن لانے کے لیے بڑا ضروری ہے۔ اور پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی جو پہلی تقریر تھی جیسی وہ لیڈر آف دی ہاؤس بنے، تو اس میں انہوں نے جو اچھی جو بتائی، انہوں نے اپوزیشن کو بھی کہا کہ ہم ان کو ساتھ لے کے چلیں گے، اور پھر انہوں نے کہا کہ میں پورے پاکستان کا جو ہے وزیر اعظم ہوں گا، میں ایک پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہوں گا۔ تو میرا خیال ہے ایک بہت اچھے گیسچرز ہیں۔ اس کو اگر ہم دیکھیں تو یہ جو وفاقی کابینہ ہے اس نے آج سے کام شروع کر دینا ہے۔ تو میرا خیال ہے اب ہمیں سب سے زیادہ فوکس 3 چیزوں پہ، میری اپنی ناقص رائے ہے۔ ایک، اکانومی کو سٹیبل کرنا ہے، کیونکہ انٹرنیشنل کرائسس جو آئل کا بہت زیادہ بڑھ رہا ہے، ہماری جو ٹریڈ جو ہے وہ بہت زیادہ کم ہو چکی تھی، کووڈ کی وجہ سے ہمیں بہت سارا نقصان ہوا، اور اس کے علاوہ مس مینجمنٹ آف پالیسیز جو پچھلی تھیں اس کو بھی کریکٹ کرنا ہے، اور فارن پالیسی، یہ 2 بہت ہے، باقی بھی بہت زیادہ اہم ہے، سوشل سروسز دینی ہے عوام کو، لیکن ان 3-4 چیزوں پہ اگر ہم فوکس کر کے اگلے 1 سال میں بحران سے نکل آتے ہیں تو ایک بہت بڑی سکسیس ہوگی۔ ٹھیک ہے صدیق الفاروق صاحب، میں آپ سے یہی بات جاننا چاہوں گی کہ کون کون سے ایسے چیلنجز ہیں جو آپ کو لگتا ہے کہ اس حکومت کو فیس کرنے پڑیں گے اور فوری طور پر ایڈریس کیے جانے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے جی، فوری طور پر تو ہمیں جو گورننس کا بحران تھا کہ ٹیموں پہ ٹیمیں تبدیل ہو رہی ہیں، مہینے کے بعد ڈپٹی کمشنر تبدیل ہو رہے ہیں، 3 مہینے میں کمشنر تبدیل ہو رہا ہے، 6-7 ایک صوبے میں چیف سیکرٹری تبدیل ہو رہے ہیں، 7 آئی جیز تبدیل ہو رہے ہیں، کام کرنے کا وہ سمجھ نہیں رہے اپنے پورٹ فولیو کو، اور اس سے پہلے ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے۔ تو پہلے تو یہ اعتماد دینا ہے بیوروکریسی کو فرام ٹاپ ٹو ٹو کہ آپ کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں کی جائے گی۔ بیوروکریسی کا مطلب گورنمنٹ کی مدد کرنا ہے، کام کرنا ہے۔ آپ میں یہاں کوئی پارٹی کی بیسس پہ یا ذاتی پسند ناپسند کی بنیاد پر آپ کو انتقام کا نشانہ نہیں بنایا جائے گا، کارکردگی کی بنیاد پر، بالکل آپ کی ریپوٹیشن کی بنیاد پر آپ سے کام لیا جائے گا۔ تو ایک تو یہ کام ہے، اور وہ ماشاءاللہ شروع ہو گیا۔ اور یہی بات وزیر اعظم نے پہلی تقریر میں بھی کہی تھی کہ ہم کسی کے خلاف انتقامی کارروائی کا ارادہ نہیں رکھتے۔ دوسری بات یہ ہے اکانومی کے لیے سیاسی استحکام چاہیے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ بین الاقوامی سطح پر آپ کی حکومت کے لیے ایک یوں سمجھیں کہ ایکسیپٹنس ہو، ایک اچھا گڈ ول جیسٹ جو میسیجز ہیں ہر طرف سے آئیں۔ آپ نے ابھی اپنے انٹرو میں ان کا ذکر کر دیا کہ وہ تو ہیں، وہ اب ہمارے سامنے اپنے قریبی ملک بھی ہیں، ہمسایہ ملک، اس سے آپ مشرق وسطیٰ میں جن لیڈر جو ہیں وہ سعودی عربیہ ہیں، پھر ساتھ ہمارے سب سے زیادہ اس وقت جو اقتصادی طور پر ہماری مدد بھی کر سکتے ہیں اور ہمارے موسٹ ٹرسٹڈ فرینڈ ہے، چین ہے، پھر ترکی ہے، ایران ہے، پھر یورپی ممالک ہیں، آپ یورپین یونین کہہ لیں، پھر امریکہ بھی ہے۔ تو ان سب کے ساتھ ہم نے اس پالیسی پر ہم چلیں گے، بلکہ چلنا کیا ہے، ہم چلیں گے انشاءاللہ العزیز، کہ ہمارا دشمن کوئی نہیں ہے۔ ایون انڈیا اگر وہ کشمیر کا مسئلہ حل کر دے، اگر وہ بیٹھ کر ہمارے ساتھ معاملات طے کر دے، اگر وہ جو کچھ مودی صاحب نے کیا ہے یک طرفہ طور پر، جو بین الاقوامی کمٹمنٹس ہیں ان کے خلاف انہوں نے کر کے کشمیر کو انیکس کرنے کی بات کی ہوئی ہے، وہ ختم کر دیں، تو ہم اپنے نیکسٹ ڈور نیبر سے کیوں نہیں اچھے تعلقات چاہیں گے۔ تو دونوں قوموں کے
مفاد میں ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ کم از کم 1.5 ارب یا اس سے زیادہ کے انسان یہاں بستے ہیں. تو ہم اگر مل کے کام کریں اقتصادی میدان میں بھی اور ہمارے تعلقات اچھے ہوں تو ہم وہ تمام وسائل جو اسلحہ جمع کرنے میں اور اس طرح کی چیزوں میں جھونک رہے ہیں وہ ہم اپنے عوام کی بہبود پر خرچ کریں گے. تیسری چیز جو ہے 2 یہ ہو گئی ہیں. تیسری چیز پھر اکانومی ہے. یعنی خارجہ محاذ تو ہو گیا اور اکانومی بھی ساتھ. اس میں پھر ایگریکلچر آتا ہے کہ ایگریکلچر کی تباہی آپ دیکھ لیں کہ پاکستان جو ایگریکلچرل کنٹری ہے وہ اس وقت کس بحران سے دوچار ہے. کتنی زیادہ درآمدات کرنی پڑ رہی ہیں ایگریکلچر پروڈیوسز. تو اس پہ بھی ہم انشاءاللہ کام کریں گے. اور ایک بات وہ کہ قوم میں جو انہوں نے اپنا ہمایوں صاحب نے ذکر کیا, میں نے پہلے کہا قوم کو ہم نے اکٹھا کرنا ہے, تقسیم نہیں کرنا. ہم کہیں گے کہ عمران خان صاحب بھی ان کی پارٹی بھی جس طرح انہوں نے جگہ بجگہ, اب ان کے لائے ہوئے صدر صاحب ہیں, صدر کو تو اے پولیٹیکل ہونا چاہیے نا, سیاست بالا تر. جو حلف انہوں نے اٹھایا ہے وہ اس کو دیکھ لیں. وہ نیشنل یونٹی کا سمبل ہیں آئینی طور پر. وہ کہتے ہیں میں حلف نہیں لیتا, نہ وزیر اعظم سے لیا, اس وقت وہ کوئی بیماری کی بات کر گئے, اب انہوں نے کلیئرلی انکار کر دیا. ان کے مقرر کیے ہوئے گورنر صاحب پنجاب میں وہ دیکھیں وہ کیا کھیل کھیل رہے ہیں. وہ سپریم کورٹ کا کردار خود اپنا انہوں نے اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے, ان کو نہیں لینا چاہیے. یہاں ڈپٹی سپیکر نے کیا, پنجاب میں سپیکر نے کیا, یہ سب چیزیں ان کو آئین کے مطابق کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک. ہمارے صاحب اگر جس طرح سے صدیق الفاروق صاحب نے بھی خارجہ پالیسی کی بات کی تو ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم نے قومی اسمبلی میں اپنی تقریر میں بڑا فوکس کیا کہ ہم تمام ممالک کے ساتھ, ہمسایہ ممالک کے ساتھ, مغربی ممالک کے ساتھ, سب کے ساتھ اچھے صحت مندانہ تعلقات چاہتے ہیں. جس نئی خارجہ پالیسی کی بنیاد یا جس کی بات وہ کر رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے آنے والے وقت میں چاہے وہ اسلامی ممالک ہوں یا مغربی ممالک, ہم اپنی ڈائریکشن, اپنی جو تعلقات کی نوعیت ہے وہ کس پیرائی پہ دیکھتے ہیں, کس لیول پہ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ جن ممالک کا پرائم منسٹر کی تقریر میں ذکر کیا ان کے ساتھ ہمارے شروع سے بڑے دیرینہ تعلقات ہیں. فار ایگزامپل یورپین یونین کا اگر آپ صرف لے لیں تو ہمارا 2nd لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر EU ایز اے ہول اینٹی. اس کے علاوہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے ساتھ ہمارے پچھلے 50-60 سالوں سے بڑے اچھے تعلقات رہے. اپس اینڈ ڈاؤن آئے جس کا پرائم منسٹر نے بھی ذکر کیا, لیکن آپ نے ان اپس اینڈ ڈاؤن کو بیسکلی اپنی جو ڈومیسٹک اسٹرینتھ ہوتی ہے اس کو دیکھتے ہوئے ان کے ساتھ تعلقات استوار کرنے ہوتے ہیں. انڈیا ہمارے ساتھ ایک بڑا ملک ہے, اس نے ہمیشہ اپنے آپ کو بیلنس کیا بڑی قوتوں کے ساتھ. تو امریکہ چونکہ ہمارا بڑا اچھا دوست ہے, ہم موسٹ نان نیٹو الا بھی رہے, ان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنا بہت ضروری ہے. اور یہ صرف ہم نہیں کہہ رہے, بائی دا وے باقی دنیا, ہمارا جو سب سے اچھا دوست ہے چین ہمیں ہمیشہ مشورہ دیتا ہے کہ آپ نے اپنے تعلقات تمام ممالک کے ساتھ اچھے رکھنے. تو اس سے دیکھنا چاہیے. میرا خیال ہے ایک بڑی پازیٹیو اپروچ ہوگی کہ اس وقت جو پچھلی حکومت نے جو فارن پالیسی کی کچھ بڑے ایسے فیصلے کیے جس سے پاکستان کے انٹرسٹ کو نقصان ہوا, اس کو اب اگر ہم مینڈ کر لیں تو اس سے اکانومی بھی بڑا فرق پڑنا ہے. ابھی اس وقت جس طرح صدیق الفاروق صاحب کہہ رہے تھے, ایگریکلچر از آر اٹ موسٹ پرائیورٹی. پاکستان 70% ایگریرین جو ہے اکانومی اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. اب ہم جو ہے گندم امپورٹ کر رہے ہیں, فرٹیلائزرز امپورٹ کر رہے ہیں, چینی امپورٹ کر رہے ہیں, حتیٰ کہ کچھ سبزیاں بھی جو ہیں وہ ہم ان کو بھی کر رہے ہیں, دالیں ہم ساری جو ہے وہ امپورٹ کر رہے ہیں, کینیڈا سے آتی ہیں. اب اکانومی نے یہ دیکھنا ہے کہ اس وقت جو پچھلی حکومت ایک فیصلہ کر گئی تھی کہ تیل کی قیمتوں کو انہوں نے بیسیکلی اگلے بجٹ تک جو ہے وہ ایک فکس کر دیا تھا اور اس کو سبسیڈائز کر دیا تھا. اب آج اگر آپ کل یا پرسوں مفتاح اسماعیل صاحب کی وہ ٹویٹ دیکھیں تو انہوں نے بتایا کہ کم از کم ہمیں 40 سے 50 روپے تیل مہنگا کرنا پڑے گا ایٹ پار اکانومی کو لانے کے لیے. اس دفعہ حکومت نے فیصلہ کیا کہ اس کو روکا, لیکن تقریباً جو ہے 3 سے 4.5 ارب ڈیلی سبسڈی دینی پڑتی ہے اور بجٹ کے اندر اتنے پیسے نہیں. تو میرے خیال ہے اکانومی کے بہت بڑے مسائل ہیں جن کو آگے جا کے اس حکومت نے حل کرنا ہے, اور ان کے حل کرنے سے ہماری جو ہے ڈیلی کموڈیٹیز کی پرائس کسی طرح کم ہو سکتی ہے, جو کہ مہنگائی بہت زیادہ بڑھ چکی تھی. ٹھیک ہے صدیق الفاروق صاحب, ہم جب بات کرتے ہیں کہ تہنیتی اور پیغامات ہوں, مبارکباد کا سلسلہ جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا سے موصول ہو رہا ہے. اسلامی ممالک کی خاص طور بات کریں, اگر ہم ذکر کریں قطر کا, تو کل جس طرح سے امیر قطر نے مبارکباد دی اور اس عزم کا اظہار کیا کہ دونوں ممالک کو جو ہے وہ آگے چلنا چاہیے اور اپنے تعلقات کو مزید استوار اور مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ قطری سفیر سے بھی وزیر اعظم شہباز شریف کی ایک تفصیلی ملاقات ہوئی ہے. اگر ہم ان دونوں ممالک کے تعلقات کا احاطہ کرتے ہیں تو یہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے کتنے قریب آپ کو نظر آتے ہیں؟ دیکھیے قطر سے ہمارے تعلقات بالخصوص جب نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے تو تعلقات اپنی بلندیوں کو چھونے لگے. تو یہ جو دونوں ملکوں کے درمیان اور پھر بالخصوص قطر کے حکمران اور نواز شریف صاحب اور ان کے خاندان کے درمیان ایک خاص تعلقات ہیں, اس کا فائدہ پاکستان کو ہی ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح قطر
सऊदी अरब के साथ साथ हमेशा पाकिस्तान की मदद को आया है और इस वक्त वो मशरक़ वस्ता का इंतहाई तरक्की याफ्ता मुल्क है। उनका निज़ाम भी तरक्की याफ्ता है, उनके पास वसाइल भी बहुत हैं, तो वो हमारी मदद कर सकते हैं। लेकिन हमें एक बात मैं नादिया बेटा ये ज़रूर कहूँगा कि हमें हर वक्त हाथ उठा के इधर जा उधर जा इससे अपनी कौम को निकालना है और उसका इलाज हमारे यहाँ निज़ाम का तसलसल, आइन के साथ वाबस्तगी, उसके अल्फाज और रूह के मुताबिक और पूरे पाकिस्तान के कोने कोने में रूल ऑफ लॉ है। एक दूसरे का एहतराम और बर्दाश्त है, एक दूसरे को तस्लीम करना और एक दूसरे के हुकूक को तस्लीम करके उसके हुकूक को मानना और अदा करना। अगर हम ये नहीं करेंगे तो अगर एक मखसूस वक्त के लिए पाकिस्तान के हालात ज़रा बेहतर होंगे तो अगले वक्त ख़राब हो जाएंगे। तो ये फिर कभी कशकोल सामने कर दिया, कभी कशकोल छुपा के मांगा, कभी कुछ कर दिया, इससे हमारी जान नहीं छूटेगी। बिल्कुल ठीक, यानी कि आपका कहने का मकसद पॉलिसीज का जो तसलसल है वो बहुत ही ज़रूरी है, तभी उसके समरात आना शुरू होते हैं। बिल्कुल ठीक। हमारे साहब, अगर हम बात करते हैं कतर के हवाले से और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के हवाले से, तो कतर की हमारी जो खारजा पॉलिसी है उसमें आप किस कदर अहमियत देखते हैं? देखें, कतर के साथ पाकिस्तान के बड़े अच्छे और बड़े पुराने ताल्लुकात हैं। पर्टिकुलरली जो पिछली 2 से 3 गवर्नमेंट्स रही थी उसमें शायद खाकान अब्बासी साहब का रोल बड़ा उसमें अहम है, जिसमें कतर के साथ हमने एक RLNG की डील की थी। इस वक्त पाकिस्तान की ऑयल एंड गैस की जो ज़रूरियात हैं उसको अगर देखा जाए तो वो उसने बेस बनाई थी उस डील ने, जो कि हमारी एनर्जी प्रोडक्शन के अंदर भी और हमारी इंडस्ट्री को जो गैस दी जा रही है उसके अंदर बहुत ही एक लॉन्ग टर्म फ़ायदेमंद डील थी और उसी को कंटिन्यू किया पिछली गवर्नमेंट ने भी। ये उनको भी ये क्रेडिट जाता है। अब अगर इस चीज़ को देखा जाए कि कतर के साथ आपके 3-4 किस्म के ताल्लुकात हैं। एक तो वो ये है कि उस मुल्क के अंदर, अफगानिस्तान के अंदर जितनी भी डील हुई, पीस प्रोसेस का जो हिस्सा था उसमें जो है कतर ने एक बहुत कलीदी किरदार अदा किया और पाकिस्तान ने भी। तो हमारे उस सेंस में खित्ते के अंदर जो स्टेबिलिटी लाने में इन दोनों ममालिक ने मिल के जो कोशिश की वो बड़ी अहम थी। उसके अलावा हमारे ट्रेड, एनर्जी, इंफ्रास्ट्रक्चर, कम्युनिकेशन और फूड सिक्योरिटी के अंदर बहुत ज़्यादा उनके साथ जो है कम्युनिकेशन है। कतर आपको पता है कि उसके अंदर ऑयल एंड गैस के बहुत ज़्यादा रिजर्व्स हैं, तो अगर कतर की पेट्रो जो केमिकल इंडस्ट्री है वो बड़ी अहम है। अगर कतरी पाकिस्तान में इस शोबे में इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, जो कि एक्सपेक्टेड भी है, बाय द वे अब गुफ्तगू जारी हो चुकी है दोबारा उसके ऊपर, तो पाकिस्तान की इकॉनमी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होंगे। और स्पेशली अगर आप इस तनाजुर में देखें, रशिया और यूक्रेन का जो क्राइसिस चल रहा है उसमें ऑयल एंड गैस की प्राइसेस इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा चली गई हैं, लेकिन हमारी जो कतर के साथ डील हो चुकी है पिछले 10-12 सालों वाली, वो इतनी लॉन्ग टर्म है और उसको हमें बहुत सस्ती अमाउंट के अंदर वो मिलेगा। और अब हमने इंश्योर करना है कि जब यूरोप के अंदर शॉर्टेज होगी तो हमें वो उसके ऊपर ही मिलते रहें जिसका हमने एग्रीमेंट किया था। तो उस तनासुब से भी कतर जो है इस वक्त मशरिक़ वस्ता का एक इंतहाई अहम मुल्क है जिसके साथ पाकिस्तान ने अपने ताल्लुकात बेहतर से बेहतर करने। ठीक है सिद्दीकुल फारूक साहब, जिस तरह आपने फरमाया कि मशरिक़ वस्ता का एक अहम तरीन मुल्क है और ताल्लुकात हमारे अच्छे हैं, लेकिन हम देख रहे हैं अफगानिस्तान में भी बड़ा अहम किरदार अदा किया है कतर ने, और जिसकी भी कल बात भी हुई वज़ीर आज़म साहब के साथ। तो आने वाले वक्त में क्योंकि अफगानिस्तान जिस बहरान से दो चार है उसमें उसको तस्लीम करने का मामला है, वहाँ पर दहशत गर्दी के मसाइल हैं और वहाँ गुर्बत है, इंसानी बहरान है, तो आप क्या समझते हैं कि कतर और पाकिस्तान के दोनों ममालिक किस तरह से अफगानिस्तान की आने वाले वक्त में मदद कर सकते हैं? देखिए, पहली बात तो ये सामने रखें कि अफगानिस्तान 79 से जंग का शिकार हो रहा है और इसको 43 बरस हो गए। 43 लगातार साल से जो कौम हालत जंग के जहन्नुम में झोंकी गई हो, बमबारियां हो रही हों, कत्ल हो रहे हों, गोरीला जंग जनाब वो लड़ रहे हों, वो कौम कहाँ तक पहुँच चुकी है। अब ईमानदारी की बात तो ये है कि अगर इंसानियत के प्रचारक इंसानियत को वाकई कोई अहमियत देते हैं तो फिर तो UNO के प्लेटफॉर्म से तमाम मेंबर मुल्क, बिलखुसूस जो लीडिंग कंट्रीज़ हैं, वो अफ़गानिस्तान की मदद के लिए पहुँचे कि ये हमारे इंसान भाई हैं, इंसानियत के लिए। जितना आपने बताया है, कितने लाख बच्चे, 28 लाख बच्चे हैं, 34 लाख बच्चे जो हैं वो मौत व हयात की कश्मकश से दो चार हैं। मशरक़, मैं आपको याद दिलाऊं, जब ये गल्फ़ वार हुई और उस वक्त सद्दाम हुसैन ने समुंदर में जो खाम तेल छोड़ दिया तो एक मुर्गाबी जो थी वो फड़फड़ा रही थी उस तेल में, ठीक, और वेस्ट वालों ने उस मुर्गाबी का इतना प्रोपेगंडा किया
کہ اس پھڑپڑاتی مرغابی کو دیکھ کے بالخصوص عورتوں کی تو آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ اب یہ جو اتنے بچے ہیں لاکھوں، یہ موت کے منہ میں جا رہے ہیں، تو اس وقت انسانیت کا دل نہیں پسیج رہا؟ پسیجنا چاہیے۔ بالکل۔ اب آپ نے ذکر کیا ہے پاکستان، قطر کا، اس میں چین کو بھی شامل کروں گا، اس میں ایران کو بھی شامل کروں گا۔ ان کا تو پہلا فرض یہ ہے کہ جتنی یہ خود مدد دے سکتے ہیں، ان میں چین اور قطر سب سے زیادہ مالدار ہیں، سعودی عرب بھی کرے، وہ مدد دیں ان کو۔ دوسری بات یہ ہے پھر اپنی سفارتکاری کے ذریعے سے یہ دنیا کو قائل کریں کہ وہ سارے اختلافات کو چھوڑ کے پہلے انسانیت کو بچائیں۔ اور دوسری بات، اندر جو اس وقت طالبان کی حکومت ہے، اس کا بھی فرض ہے کہ وہ بھی بلا ضرورت اپنے رویے میں جو غیر لچک پذیر رویہ ہے، سختی ہے، اس کو نرم کریں اپنے عوام کے لیے، اپنی قوم کے بچوں کے لیے، اور وہ بھی ذرا اپنے اس تنگ نائے سے، وہ جو ککون ہے نا، اس میں سے نکلیں باہر، اور قوموں کے ساتھ رابطہ بھی کریں اور تعلقات بھی بہتر کریں۔ بالکل ٹھیک۔ ناظرین، بات چیت کا سلسلہ جاری ہے، جب واپس آئیں گے تو ہم افغانستان ہی کی بات کریں گے، خاص طور پہ جو انسانی بحران کی وہاں تازہ ترین صورتحال ہے، اور بچوں کے حوالے سے، اور کیا ذمہ داری ہے پوری دنیا کی جو دیکھ رہی ہے کہ کتنی بڑی تعداد میں بچے وہاں پر اذیت میں اور تکلیف میں مبتلا ہیں، اس حوالے سے بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک جناب۔ بریک میں جانے سے پہلے ہم آپ سے بات کر رہے تھے افغانستان کی صورتحال پر ہم تفصیلی بات چیت کریں گے، اور اسی حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی رفعت اورکزئی صاحب۔ بہت شکریہ رفعت صاحب، آپ نے جوائن کیا۔ شکریہ جی، تھینک یو۔ رفعت صاحب، ہم بات کر رہے ہیں افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے، انسانی بحران آپ کچھ کم ہوتا دیکھ رہے ہیں گزشتہ یہ تقریباً 8 ماہ کے دوران یا 9 ماہ کے دوران، یا آپ کو لگتا ہے کہ اس میں مزید اضافہ ہوا ہے وہاں پر جو انسانی بحران ہے اس وقت؟ شکریہ۔ میرے خیال میں اس میں تو کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ وہ جو بحران یعنی طالبان کے 15 اگست کے بعد کابل پہ قبضے کے بعد جو شروع ہوا، وہ بدستور اس میں میرے خیال میں شدت آ رہی ہے، اس میں کوئی کمی نظر نہیں آ رہی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اب طالبان جو ہے نا، وہ ظاہر ہے کہ پوری دنیا میں اب ان کے اوپر پابندی ہے، کسی ملک نے ان کو تسلیم نہیں کیا ہے، صرف جو ہے نا وہ جیسے غیر روایتی طور پر کچھ ڈپلومیٹک مشن وہاں پہ ایمبیسی وغیرہ، وہ جو ان کے بہت قریبی ممالک ہیں ان کے ساتھ مطلب وہ تو کھلی ہوئی ہے، لیکن جو یورپی ممالک ہے، امریکہ ہے، ان کے ساتھ کوئی مطلب وہ تعلق نہیں ہے۔ ملاقاتیں تو ہوتی ہیں لیکن وہ باقاعدہ جو ہے نا اس طرح کی تجارت جو ہے نا وہ نہیں ہو رہی ہے۔ تجارت اگر ہو رہی ہے تو وہ دوسرے طریقوں سے ہو رہی ہے، کیونکہ بینکوں کے ذریعے سے تو جو پابندیاں ہیں افغانستان کے اوپر اس کی وجہ سے نہیں ہو رہی ہے، تو تاجروں کو بھی مسائل ہے، اس کی وجہ سے سارا اکانومی تو بالکل ایسا سمجھ لے کہ کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن اس میں اب یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اب اس دوران جو ہے نا مطلب یہ ہیومینیٹیرین کرائسس تو ہے، لیکن طالبان اپنے اندر کتنی تبدیلی لا چکے ہیں؟ کیا وہ جو ہے نا مطلب وہ جو دنیا کے مطالبات ہے، کیا وہ جو یورپ کے، امریکہ کے، باقی جو ایون کے ریجنل ممالک جو پاکستان ہے، ایران ہے، رشیا ہے، یہ جو چائنا ہے، یہ جو ممالک ہیں، ان کے جو مطالبات ہیں۔ رفعت صاحب، ایک چیز ذرا سمجھا دیجئے گا کہ کیا وجہ ہے کہ طالبان حکومت جو ہے وہ ہمیں اتنی فلیکسیبل نظر نہیں آ رہی؟ آخر حال وہیں کے عوام جو ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں نا کہ وہ سفر کر رہے ہیں، کتنی تکلیف میں ہیں، جو رپورٹس وہاں سے آ رہی ہیں۔ کیا وجہ ہے کہ جو عالمی برادری مطالبات رکھ رہی ہے، چاہے وہ انسانی حقوق کے حوالے سے ہو، تعلیم کے حوالے سے ہو، دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے ہو، کیا وجوہات ہیں کہ طالبان حکومت جو ہے وہ پورا نہیں کر پا رہی توقعات کو؟ ہیلو جی، آواز نہیں آ رہی ہے آپ کی۔ اچھا رفعت صاحب، دیکھتے ہیں کوئی کنیکشن میں ایشو ہے تو پھر میں آپ کی جانب دوبارہ آتی ہوں۔ صدیق الفاروق صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً 8 سے 9 ماہ ہو چکے ہیں طالبان کو حکومت سنبھالے، لیکن مسائل ہیں کہ وہ بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ آپ کو ان کی کیا وجوہات نظر آ رہی ہیں؟ وہی بات ہے جی کہ عالمی برادری کی طرف سے جو مطالبات ان کے سامنے رکھے جا رہے ہیں، ان میں اگرچہ کہیں نہ کہیں انہوں نے تھوڑی تھوڑی لچک دکھائی ہے، لیکن عالمی برادری کے مطالبات زیادہ ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر بڑے ممالک، یورپین یونین اور امریکہ وغیرہ جو ہیں، وہ یہ سمجھیں کہ افغان معاشرہ طالبان سمیت ایک دم اس سطح پر آ جائے
जिस सतह पर वो चाहते हैं, तो ये फितरत में एक फौरी तब्दीली वो चाहते हैं जो मुमकिन ही नहीं है। बिल्कुल इसलिए मैं ये समझता हूँ कि कुछ तो आलमी बिरादरी को अपने मुतालबात कम करने चाहिए और कुछ अफ़गान हुकूमत जो है उसको भी आगे बढ़ना चाहिए। ठीक, तो यानी कि दोनों तरफ से ये लचक दिखानी पड़ेगी, तो एक मकाम इत्तिसाल आ जाएगा जहाँ दोनों के मामलात कन्वर्ज हों और फिर ये मामला आगे बढ़ेगा। इसमें जो भी उनको यहाँ जिन जिन ममालिक के उलमा का तालिबान पर असर रसूख है, मैं समझता हूँ अब हमें ये भी चाहिए कि उन उलमा को भी हम वहाँ भेजें, उलमा उनको भी हम इनवाइट करें और वो उनको इस्लाम के नुक्ता नज़र से भी और जो इस वक्त अवेलेबल उसके सल्यूशंस हैं सारे, वो सामने रख कर कायल करें कि आप जो चीज़ चाहते हैं, अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का फ़तह करने में अपना 13 और 8 21 साल लगे, 21 साल लगे, किन किन मुश्किलात से वो गुज़रे, तो आप तो अल्लाह के रसूल और सहाबा किबार के मकाम व मर्तबे पे नहीं हैं। आपके जो मसाइल हैं और जिस दुनिया में आप घिरे हुए हैं उनमें लोग आपकी मदद भी करना चाहते हैं, मुसलमान भी मदद करना चाहते हैं, दूसरे भी मदद करना चाहते हैं। तो आपको कुछ लचक दिखानी पड़ेगी, आप अपना तालीमी निज़ाम करें दुरुस्त, कुरान और सुन्नत के मुताबिक आप आगे बढ़ें, लेकिन जो जदीद तालीम है, जो टेक्नोलॉजी है, जो इंजीनियरिंग है, उसको और जो ख़वातीन की तालीम है, बिलाशुबा आप हिजाब जारी रखें, लेकिन ख़वातीन को तालीम का जो मसला है, इन तमाम चीज़ों को आप कंसिडर करें और ताकि दुनिया ये समझे कि आप कोई 1400 साल पहले वाले वो लोग नहीं हैं जो आज भी तलवार हाथ में लेकर और ऊँट पर और घोड़ों पर बैठकर जिहाद करने में यकीन रखते हैं। आप इस जदीद दौर के मुसलमान हैं जिसमें ईमान की जो तकाज़े हैं उनको पूरा करते हुए आप जो जदीदियत है, जो मॉडर्निज़म है, उससे भी इस्तिफादा करते हैं। ठीक, लेकिन सदीकुल फ़ारूक साहब, मॉडर्निज़म तो दरकिनार, अभी जो बेसिकली जो तालीम वाला जो मामला है वो ही वहाँ पर हमें अटका हुआ नज़र आ रहा है और हम देख रहे हैं कि उन्होंने ग्रेड 7 से ग्रेड 12 तक की बच्चियों की तालीम पर पाबंदी लगाई कि अभी हम उनको नहीं भेज रहे, लेकिन आलमी बरादरी का मुसलसल प्रेशर है कि आप उनको भेजें, लेकिन उनकी जानिब से कोई यकीन दहानी नहीं करवाई गई कि उनके स्कूल क्यों बंद किए गए और कब तक खोले जाएंगे। तो ये तशवीश बाहर तौर तो आलमी बरादरी की मेरा ख्याल बड़ी जेन्युइन है कि तालीम तो सबका हक है, इस्लाम तो इसे मना नहीं करता। मैं फिर आपसे अर्ज़ करूँगा कि जो मुहावरा है कि आपको अगर इल्म हासिल करने के लिए चीन जाना पड़े तो चीन भी जाएं, तो यहाँ भी अगर आप अपनी बच्चियों को, अपने बच्चों को इस्लाम से जोड़ना चाहते हैं तो कुरान की जो बुनियादी सूरतें हैं, मिसाल के तौर पर सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में 5 जो पहली सूरतें हैं वो एक बद्दू के लिए भी निसाब थी। ठीक है, यानी सूरह बकरा, सूरह आल इमरान, सूरह निसा, ये पहली वही 5 सूरतें, जी हाँ, पढ़ने के बारे में। तो ये, लेकिन ये 5 सूरतें जो कुरान पाक की हैं, ये एक बद्दू के लिए भी निसाब थी, उसे याद होनी चाहिए, उसे अहकाम का पता होना चाहिए। तो आप अपने स्कूलों कॉलेजों में ये निसाब कर राज कर दें और वो उसके बामानी यानी तर्जमे से वो पढ़ें और उन्हें मालूम हो कि इस्लाम क्या कहता है। तो उसके साथ जो जदीद उलूम है, साइंस है, तिब है, टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर साइंस है, ये सारी उन्हें सीखने दे भाई, इसमें क्या है। ये इनका तो चलना है, इन चीजों का तो कोई ईमान नहीं है ना, इनका तो कोई दीन, इनका तो कोई दीन नहीं है। ये तो एक, इस कुर्सी का कोई मजहब है, इस मेज का कोई दीन है, इस कलम का कोई मजहब है, जैसे आप इस्तेमाल करेंगे वैसे इस्तेमाल होगा। तो आप अपने बच्चों को मुसलमान बच्चे बनाएं, लेकिन उन्हें साथ ये जो जदीद उलूम है ये भी सीखें। दुनियावी तालीम बहुत ज़रूरी है, बिल्कुल ठीक। हमारे साहब, अगर हम क्योंकि हम देख रहे हैं कि 8-9 माह से हम भी ये प्रोग्राम कर रहे हैं जिसमें हम मुसलसल तालिबान के हवाले से बात करते हैं, जो अच्छे उनके इक़दाम होते हैं उनको सराहते हैं और जो हमें लगता है कि थोड़ा सा आउट ऑफ द वे बात कर रहे हैं उस पर हम तनकीद भी करते हैं। आपको क्या लगता है कि तालिबान आखिर करना क्या चाह रहे हैं, किस तरह से अपनी आवाम और किस तरह से हुकूमत को लेकर चलना चाह रहे हैं? जिस तरह के मामलात हम देख रहे हैं, इंसानी बहरान भी अपने उरूज को पहुँच चुका है, जो हालात वहाँ पर हैं, जो वाक़यात वहाँ पर हैं, जो वीडियोज़ वहाँ से आ रही हैं, वो तो दिल दहला देने वाली हैं। फिर ऊपर से वो मुतालबात जो किए जा रहे हैं उन पर भी वो पूरा नहीं उतर रहे, तो वो क्या करना चाह रहे हैं बेसिकली? अच्छा, इसके बारे में तो हम तज्जिया दे सकते हैं, बेहतर तो वही बता सकते हैं कि वो करना क्या चाह रहे हैं, लेकिन तकरीबन 9 महीने जो हो चुके हैं 15 अगस्त के बाद से, एक तो ये हुआ कि ये जो ट्रांजिशन था ये बड़ा क्विक हुआ
کوئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ 15 اگست والے دن جو ہے وہ کابل فال ہو جائے گا اور اچانک جو ہے وہ آ جائے گی. ایکسپیکٹ ہو رہا تھا کہ آہستہ آہستہ ہوگا اور انٹرا افغان ڈائلاگ شاید کہ ہوگا. امریکہ کی CIA بھی فیل ہو گئی. تو اس سینس میں ایک تو یہ بہت جلدی ہے, پھر دوسرا یہ ہے کہ پچھلے 20 سال سے یہ لڑائی کر رہے تھے اور ایک اٹ واز فارمیڈیبل فائٹنگ فورس. انہوں نے جو ہے وہ نیٹو کے اور ISAF کے جو ممالک تھے ان کے ساتھ جنگ کی اور اپنا جو ہے جو بھی ان کا وہ ایجنڈا تھا انہوں نے منوایا اور وہ واپس آ گئے. اب آنے کے بعد گورننس کے بہت سارے ایشوز تھے کیونکہ انفراسٹرکچر تقریباً نہ ہونے کے برابر تھا. پچھلی جو حکومت گئی اس نے تقریباً جو ہے مطلب ان کی اپنی سگار کی رپورٹ جو امریکہ کی ہیں اس میں کرپشن کے بے تحاشا جو بتایا گیا. تو اس ساری صورتحال میں جب یہ آئے, اوپر سے پچھلے 5 سال سے ایک شدید جو ہے ڈراؤٹ تھا وہاں پہ, بارشیں نہیں ہو رہی تھیں, اس کے بعد انفراسٹرکچر نہیں تھا اور اس کے بعد ایک میسو انخلا ہو گیا جو وہاں کی ٹیکنوکریٹک وہ لوگ تھے خوف کی وجہ سے, کیونکہ جو 20 سال پہلے ان کی حکومت تھی اس کے کوئی اچھے وہ نہیں تھے. ان سارے فیکٹرز نے جو ہے وہاں پہ جو ہے گورننس کے معاملات اور پھر ان کی اکانومی کے اوپر سینکشنز لگ گئی آتے ساری, ان کے جو ریزروز تھے وہ امریکہ نے لے لیے, اس کے علاوہ جو آدھی سے زیادہ کیبنٹ ہے اس کے اوپر سینکشنز, ان تمام چیزوں نے ایک بڑا سخت ان کو بنایا. تو لیکن انہوں نے اپنا جو ہارڈ سٹانس ہے وہ برقرار رکھا. اس وقت دنیا کے 3 اہم جو ہیں ڈیمانڈز ہیں ان کے ساتھ, اور ایک سب سے بڑی ہے انکلوسیو گورنمنٹ ہو, دوسری ہے وہاں پہ ویمن اور ہیومن رائٹس کو جو ہے ایکسیپٹ کیا جائے اور ان کو اس طرح اس پیرائے میں دیکھا جائے جیسے, اور تیسری ہے کہ افغانستان کی سرزمین کسی بھی ملک کے خلاف دہشت گردی میں استعمال نہ ہو. تو ہم نے دیکھا کہ ان تینوں کے اوپر جو ہے ایکسیپٹ کہ یونیورسٹیز کھل گئی تھیں نوروز کے وقت اور بچیوں کو یونیورسٹیز میں جانے کی اجازت تھی, لیکن 6 سے 12ویں کی انہوں نے اچانک آخری دن جو ہے وہ کیا. تو یہ کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ چاہتے کیا ہیں. بیسکلی وہ ہارڈ سٹانس چاہ رہے ہیں, وہ چاہ رہے ہیں کہ اپنی جو ہے جس طرح کے وہ ہارڈ نیگوشیٹر ہیں اسی کی بیسس پہ دنیا کے ساتھ اور ریجن کے ساتھ وہ رکھیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر یہ اسی طرح رہے تو وہ یہ بس مس کر جائیں گے, ریجن کو بھی وہ مس انٹرپریٹ کر رہے ہیں اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو. اور ہم نے دیکھا کہ رشیا اور یوکرین کے کرائسس میں اب افغانستان کے اوپر بڑی کم توجہ ہو گئی ہے. وہ ہیومینیٹیرین کرائسس 15 اگست کو جو شروع ہوا تھا, آج اس وقت ہم کہہ رہے تھے کہ 1 ملین بچہ ہے جو میل نیوٹریشن ہے, آج وہ 3.4 ہو گیا, اور یہ بھی میں سمجھ رہا ہوں کنزرویٹو ایسٹیمیٹ ہے اس سے بھی زیادہ ہوگا. پھر 41% آبادی کو انہوں نے فوراً جو ہے وہ ختم کر دیا, عورتوں کو. تو یہ بالکل جو ہے ان کو لچک دکھانی ہوگی اگر وہ چاہتے ہیں کہ ملک ترقی کرے. بالکل ٹھیک. رفعت صاحب, ہم بچوں کے حوالے سے اگر بات کریں تو افغان وزارت صحت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ 34 لاکھ بچے ایسے ہیں افغانستان میں جو کہ غذائی قلت کا شکار ہیں, جو بھوک کا شکار ہیں, اور جن کی جو ہے وہ اموات ہم دیکھ رہے ہیں کہ رپورٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں. رفعت صاحب, آپ کیونکہ صحافی ہیں, آپ کی نظر ہوگی دنیا پہ, تو آپ کو دنیا کا کوئی اور ایسا خطہ نظر آتا ہے جہاں پر اتنی بڑی تعداد میں بچے اس طرح کی اذیت و تکلیف میں مبتلا ہوں؟ میرے خیال میں کچھ افریقی ممالک میں بھی اس طرح کے واقعات تو آتے رہے, جیسے ایتھوپیا ہے یا باقی جو ممالک ہے, لیکن وہاں پہ وہ طالبان کی سوچ تو نہیں پائی جاتی نا. وہ تو کوئی اور وجہ سے وہاں پہ مسائل ہے, جیسے وہ معاشی طور پر غیر مستحکم ممالک ہے. یہاں پہ تو طالبان جو ہے نا, مطلب یہ جو کچھ ان کے اوپر آ رہا ہے تو یہ تو ان کی اپنی سوچ کی وجہ سے آ رہا ہے. مطلب یہ اپنے خواہ جو ہے ایک ایسی سوچ جس کی کوئی مطلب تک بھی نہیں بنتی. جیسے میرے یہ بھائی جو بیٹھے ہوئے تھے یہ بھی مطلب اسی پہ بات کر رہے تھے کہ اب وہ جیسے تعلیم ہے, اب تعلیم جو ہے نا وہ یہ بتائیں, یہ تو ہر مذہب, ہر کلچر, ہر روایت, ہر قوم میں اس کی اجازت ہے. تو اگر آپ تعلیم پہ پابندی لگاتے ہیں تو یہ مطلب کسی طور پہ بھی جو ہے نا آپ کو کوئی حمایت نہیں کر سکتا ہے کسی صورت میں بھی. یعنی یہاں تک کہ طالبان کے اندر جو لوگ ہیں ان کے اپنے درمیان میں, وہ بھی اس پہ ناراض ہیں, وہ بھی اس پہ مطلب جو جس طرح کے مطلب انہوں نے تعلیم پہ جو پابندی لگائی ہے. تو یہ سارے مسائل اب ایسے, یعنی آپ کو ایک ایسی صورت میں, ایک ایسے حالت میں جب آپ کو بہت ساری چیلنجز کا سامنا ہے, تو آپ پھر ایسے جو ہے نا مطلب پوری دنیا کے ساتھ, تو مطلب یہ تو ہونا چاہیے کہ جب آپ کی اب پوری افغانستان کے اوپر حکومت ہے, جب 90 کے عشرے میں طالبان آئے تھے تو وہ تو کچھ علاقے ایسے تھے جیسے پنجشیر, باقی کچھ علاقے تھے جہاں پہ ان کی حکومت نہیں تھی. اب تو جو ہے نا ان کو بڑی آسانی سے یہ جو ہے نا پورے افغانستان کے اوپر حکومت ملی ہے, ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. سارے یعنی مطلب اگر یہ تھوڑے سے اپنے اندر تبدیلیاں لائیں, اور ان کو ایسا نہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ شریعت نافذ نہ کریں. یعنی امریکہ یا جو یورپی ممالک ہے جو ان سے مطالبہ کر رہے ہیں, تو وہ ان کو یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ شریعت کیوں نافذ کر رہے ہیں, کیونکہ طالبان اور ان کی تو جو مین ایم ہے وہ تو یہ ہے کہ آپ ہمیں اپنے کے لیے چھوڑیں کہ ہم اس اپنے جو ہماری شریعت کے مطابق نظام بنائیں. تو وہ تو ان کو اجازت دی گئی ہے, لیکن اب اگر یہ باقی تھوڑے اگر یہ چینجز نہیں لائیں گے تو یہ جو اپنے لوگ ہیں, یہ میں تو کہوں گا کہ یہ
इन लोगों के जो मुजरिम होंगे तो फिर ये तालिबान लीडरशिप होगी। अगर ये बच्चे जो है ना, यूनिवर्सल राइट्स तो मिलना बहुत जरूरी है। रिफत साहब, जो जिस तरह की हालात और वाकयात बच्चों के सामने पेश आ रहे हैं, और हम और भी वहां पर जो वीडियोस आती हैं बड़ी तशवीशनाक हैं, खुदा न खास्ता अगर ये डेथ रेट बढ़ता है और ये ज्यादा इसमें ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस अपने पीक पर पहुंचती है, कौन जिम्मेदार है आपके ख्याल में? तालिबान गवर्नमेंट जिम्मेदार है, आलमी बिरादरी जिम्मेदार है, या ये दोनों जिम्मेदार हैं? जिम्मेदारी पहले किस पर आयद होती है? वो तो मैं जैसे आपको बात कर रहा था, आपने बीच में इंटरप्ट किया, तो पहली जो उनकी मतलब जिम्मेदारी बनती है वो तो जाहिर है कि वो तालिबान की है। ठीक है। और तालिबान की ऐसी है कि जैसे मैंने अभी उसको मैं दोबारा अगर रिपीट कर दूं कि यानी पूरी दुनिया तो उनके साथ हर किस्म का ताल्लुक रखना चाहती है उनसे, लेकिन तो उनको जो है ना, अब ये जैसे अगर ये तालीम पे पाबंदी लगाएंगे तो जैसे ये अब किसी सूरत में भी जो है ना, मतलब किसी कल्चर में, किसी मजहब में इसकी इजाजत नहीं है। तो ऐसे में ये खुद के लिए जो है ना, मतलब अपने लिए खुद जो है ना ऐसे मसाइल पैदा करेंगे, तो फिर तो इनके लिए बड़े मसाइल है। अगर ये थोड़ा बहुत भी जो है ना, मतलब ये जैसे अब आप देखें कि इस वक्त पूरी दुनिया में अगर कोई तालिबान का सबसे ज्यादा जो है ना वो हमदर्द है, वो तो पाकिस्तान है। अब आप देखें, लेकिन पाकिस्तान की ने भी उसको अभी तक उनकी हुकूमत को तस्लीम नहीं किया है। यानी आप अंदाजा करें, तो ये मतलब बड़े समझने वाली बात है कि अब ये पाकिस्तान को भी खुद जो है ना अपने ये अगर ये अपने तौर पे ये फैसला करते हैं तो फिर पाकिस्तान के लिए भी मसाइल पैदा हो सकते हैं। तो ये जो है ना काफी मतलब अब ये जरूरत इस अमर की है कि जो रीजनल ममालिक है उनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि जैसे उन्होंने पहले से एक लूप में तालिबान को लिया हुआ है। कभी मॉस्को में कॉन्फ्रेंस होती है, कभी ईरान में होती है, कभी पाकिस्तान में वो आते हैं, तो ऐसे जैसे अब बाहर भी जाने लगे हैं, तो ऐसे इनको एंगेज रखना चाहिए और इनके साथ बैठ के जो है ना, मतलब मुसलसल ये उनको कन्विंस करना चाहिए कि ये इसमें सिर्फ उनका तो नुकसान है ही है, पूरी रीजन का नुकसान है, सारे जो पड़ोसी ममालिक हैं उनको भी खतरात है। रफत साहब, आपने रीजनल कंट्री की बात की, मैं उसी वाले से सिद्दीकुल फारूक साहब को शामिल गुफ्तगू कर दूं। सर, रीजनल कंट्री के किरदार को आप कैसे देखते हैं? किस कदर अहम है जो हमसाया ममालिक हैं वो अफगानिस्तान की हुकूमत को इंगेज करें, उनको समझाएं और उनको बताएं कि ये जो मामलात हैं ये दुरुस्त समत में नहीं जा रहे हैं और आपको फौरी तौर पर इकदाम लेने की ज़रूरत है? मेरा ख्याल है चीन के भी ताल्लुकात बड़े करीबी हैं, चीनी ओहदेदार आ जा रहे हैं। जी बिल्कुल, ओआईसी के बाद उनका पहला विजिट पाकिस्तान वहीं जो था। है, आपको मालूम है कि पाकिस्तान किस हद तक उनके साथ ताउन करने की कोशिश कर रहा है। इंडिया से भी उन्होंने ताल्लुकात कुछ बेहतर किए हुए हैं, और ईरान आपने अभी जिक्र किया है। देखिए, जिम्मेदारी तो बनती है, लेकिन अगर फ़र्ज़ करें आपके घर में कोई प्रॉब्लम है और हम आके आपकी मदद करना चाहते हैं और आप कहें आएंगे तो सही, मेरी शराइत पर आप मदद कर सकते हैं, मैं तो आपकी शराइत नहीं मानती, तो फिर हमें ये बताइए कि आपकी मदद कैसे हो सकती है। इसलिए सबसे पहले तो ज़िम्मेदारी, जैसा कि ये अपना रिफत खान साहब ने कहा है, रिफत औरंगज़ई साहब ने, कि तालिबान की बनती है कि उनके बाप बतौर हुक्मरान के भी वो हैं और उनकी ज़िम्मेदारी कुरान और सुन्नत के लिहाज से, इस्लामी लिहाज से भी उन्हीं की बनती है कि उनके लिए नान और नफ़का। तो पहली ज़िम्मेदारी। फिर जो आप रीजन की बात कर रही हैं इस इलाके में, तो हम वही बात है कि हम आगे कैसे बढ़ें। बाज़ मामलात में तो अफ़गान हुकूमत जो मौजूदा है वो इतनी सख्त है कि हमारा हाथ भी झटक रही है। वो उस वक्त आप क्या करेंगे? यानी अगर हम ये कहें कि भाई ये हमारे अंदर हमले हो रहे हैं, इनको आप रोकें, वो नहीं रोकते। अगर हम ये कहें कि इनके साथ हमारे मुज़ाकरात उन्होंने कहा था करा देंगे, अब वो फैसिलिटेशन भी नहीं है। ठीक। दूसरी, उसके बाद रीजनल कंट्रीज उस वक्त आगे बढ़ेंगे जब वो उन्हें इजाज़त देंगे। दूसरी बात, मैं तालिबान के बाद फिर जिम्मेदारी अमेरिका की मैं करार दूंगा, जो उनके पैसे उन्हें नहीं दे रही। तो भाई अमेरिका बहादुर, वो इस वक्त उनका ये मसला है, आप उन्हीं के पैसों की खुराक ही दे दो भाई। चलो यूं सही। तो बहरहाल मेरा ख्याल है कि यूनाइटेड नेशंस को भी आगे बढ़ना होगा, ठीक है, और ओआईसी को भी अपने यानी गैर रवायती अंदाज में आगे बढ़ना होगा, और कुछ लोगों को उन्हें कायल करना होगा कि ये महज गैरत का तकाजा नहीं है। ठीक है, ये इस वक्त जब आपकी औलाद पर, ये बच्चे हैं, उनकी जान और यानी उनकी जान पर आ बनी है, उस वक्त तो मेरे भाई अल्लाह खुद कहता है कि हराम चीज़ जो है अगर तुम्हारी जान पर बन आई है तो
उतनी खाने की इजाज़त है जिससे तुम्हारी जान बच जाए। दुरुस्त, बिल्कुल उस ठीक, हद तक तुम हराम माल खाना यानी सूअर का गोश्त भी खा सकते हो, ठीक है, यानी कि अगर हाँ। उससे उसके अलावा कोई अवेलेबल नहीं है और उससे तुम्हारी जान बच सकती है। ठीक, बिल्कुल ठीक। रफत साहब, मैं क्विकली आपसे एक रिस्पांस चाहूंगी, टाइम बिल्कुल खत्म हो रहा है। यूक्रेन वाले के हवाले से काफ़ी कहा जाता है कि यूक्रेन का मसला जो है वो अब प्रायोरिटीज़ में आ गया है, तो अफगानिस्तान का मसला जो है वो पसे पुश जा सकता है अगर तालिबान हुकूमत ने जल्दी ना की और अपनी जो है वो पॉलिसीज़ में लचक ना दिखाई। आप क्या समझते हैं इस हवाले से? ये बिल्कुल दुरुस्त बात है, बल्कि मैं तो कहता हूं कि वो काफी हद तक जो अफगान इशू है वो यूक्रेन की जंग के बाद जो है ना वो पीछे चला गया है। अब आप देखें कि अगर आप अमेरिकन मीडिया को उठाएं तो उसमें सारा यूक्रेन है, रूस है, यूक्रेन है। इस तरह जो है ना आप यूरोप के मीडिया में भी देखें, उधर भी कोई जो है ना बात नहीं हो रही है। तो अब ये जैसे मतलब ये टाइम बहुत जाया कर रहे हैं, इन्होंने तो बहुत जाया कर दिया है, बल्कि बहुत ज़ाया कर दिया है। और अब जब तक ये वाला मामला होगा तो अब जो बड़ी ताकतें हैं, अमेरिका है, यूरोपीय ममालिक है, उनकी तो मतलब बिल्कुल यकीनी तौर पर जो है ना वो सारी तवज्जो जो है यूक्रेन जंग पे होगी और उनकी है। और इस तरफ जो है ना ये अगर कोई ऐसे बड़ा जैसे मैं ये कोई ऐसा एक न्यूज़ क्रिएट कर दें कि जैसे अचानक से वो किसी ये तालीमी इदारे जैसे उन्होंने बंद किए हैं बच्चियों के, वो खोल दें, या फिर जो है ना कुछ मतलब खुद के ऐसे ऐलान करें कि जैसे वो जैसे पहले पूरी दुनिया की उनसे डिमांड थी, वो जो है ना कोई चीज़ मानने के लिए तैयार हो जाए, तो फिर जो है ना ऐसे हम समझेंगे कि दुनिया में हेडलाइन बन जाएगी। वरना जो है ना वो अब इस तरफ जो है ना तवज्जो बिल्कुल कम हो गई है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। रफत और एक्ज़ेक साहब बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे। सदीकुल फारूक साहब बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे। हुमायूं खान साहब बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे। हमारे साथ रहे, प्रोग्राम देखा, अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। कल होगी आपसे फिर मुलाकात। अपना रखिएगा ख्याल। अल्लाह निगहबान।